अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। उम्मीद है आप सब खैर व आफियत से होंगे। आपको मालूम ही है हम हिस्सा गज़लियात पढ़ रहे हैं। आज हम फिराक गोरखपुरी की दूसरी गज़ल पढ़ेंगे, जिसका पहला शेर है। सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, लेकिन इस तरह की मोहब्बत का भरोसा भी नहीं। सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, लेकिन इसी तरह की मोहब्बत का भरोसा भी नहीं। ये फिराक गोरखपुरी की गज़ल का पहला शेर है, यानी कि ये मतला है। मतला आपको पता ही है किसे कहते हैं। गज़ल या किसी के पहले शेर को मतला कहते हैं। इसके लिए दो शराइत हैं, वो मैंने आपको बताया है। शेरी इस्तिलाहत में मैंने आपको बताया है। एक शर्त यह है कि ये गज़ल या कसीदा का पहला शेर होना चाहिए, और दूसरा ये इसके दोनों मिसरे हम काफिया होने चाहिए, और हम काफिया और हम रदीफ होने चाहिए। क्योंकि इसके दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ हैं। इसमें बी नहीं तो बी नहीं हो गए, ये रदीफ है। और तमन्ना भरोसा ये काफिया है इसके, ये काफिया है इसके। सर में सौदा भी नहीं, सौदा हो गया दीवानगी। अजीज तलबा, सौदा हो गया दीवानगी या पागलपन। इस तरह दिल में तमन्ना भी नहीं, लेकिन इस तरह की मोहब्बत, तरह की मोहब्बत हो गया मोहब्बत छोड़ देना, मोहब्बत छोड़ देना। लेकिन इस तरह की मोहब्बत का मुझे भरोसा भी नहीं। मतलब में फिराक गोरखपुरी फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं? सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं। फिराक गोरखपुरी इस शेर में फरमाते हैं कि मैं मोहब्बत में इतने दुख उठा चुका हूं, अब मैंने मोहब्बत करना छोड़ दिया, अब मैंने मोहब्बत करना छोड़ दिया है। इस वक्त मेरा ये हाल है कि मेरे दिल और दिमाग में कोई दीवानगी नहीं है। सर में सौदा भी नहीं, मेरे दिल और दिमाग में कोई दीवानगी नहीं है। नहीं दिल में कोई तमन्ना है, इश्क मोहब्बत करने की कोई तमन्ना है नहीं, दिल में मोहब्बत करने की कोई तमन्ना है। लेकिन सर में सौदा भी नहीं, यानी कि मैं मोहब्बत में इतने दुख उठा चुका हूँ, अब मैंने मोहब्बत करना छोड़ दिया है। इस वक्त मेरे दिल और दिमाग में कोई दीवानगी नहीं है, मेरे दिल और दिमाग में कोई इश्क का कोई भूत सवार नहीं है, इश्क का कोई भूत सवार नहीं है। अब नहीं मेरे दिल में कोई तमन्ना बाकी रही, इश्क करने की कोई तमन्ना बाकी रही। अब मैंने ये इरादा किया, अब मैंने क्या किया? अब मैंने महबूब से मिलने की ख्वाहिश का गला घोंट दिया। अब मैंने महबूब से मिलने की ख्वाहिश का गला घोंट दिया। लेकिन क्या मेरा ये इरादा कायम रह सकेगा? इस तरह की मोहब्बत पर मुझे खुद भी एतबार नहीं, इस तरह की मोहब्बत पर मुझे खुद भी यानी कि फिराक इस शेर में कहता है कि मैं इश्क मोहब्बत में, मैं इश्क में इतने दुख उठा चुका हूँ, अब मैंने मोहब्बत करना छोड़ दिया, अब मैंने मोहब्बत करना छोड़ दिया है। मैंने दिल से मोहब्बत का ख्याल निकाल दिया, मैंने दिल से मोहब्बत का ख्याल निकाल दिया। इस वक्त मेरा ये हाल है कि मेरे दिल व दिमाग में दीवानगी नहीं है, कुछ भी नहीं है। मेरे दिल व दिमाग में दीवानगी, मोहब्बत करने का कोई इरादा नहीं है। मेरे दिल व दिमाग में दीवानगी नहीं है, मेरे दिल व दिमाग में नहीं है। मेरे दिल में कोई तमन्ना है, मोहब्बत करने की कोई तमन्ना है। इश्क मोहब्बत का कोई असर इस वक्त मुझ पर नहीं है। लेकिन ये कब तक रहेगा? क्या पता कि कब इश्क का भूत मुझ पर फिर से सवार हो जाएगा। इस तरह की मोहब्बत का मुझे खुद भी एतबार नहीं। क्या मैं इस पर कायम रह सकूंगा? इस तरह की मोहब्बत पर मुझ पर क्या मैं इस वादे पर कायम अपने आप को रख सकूंगा? मुझे यानी कि मुझे इस पर खुद भी एतबार नहीं, मुझे इस पर। इसका जो अगला शेर है वो है, दिल की गिनती न यगानों में न बेगानों में, लेकिन इस जलवा गहना से उठता भी नहीं। दिल की गिनती यगानों में न बेगानों में, लेकिन इस जलवा गहना से उठता भी नहीं। दिल की गिनती नहीं, यगानो हो गए अपने अजीज, बेगाना हो गए पराए। दिल की गिनती नहीं यगानों में, लेकिन न बेगानों में, लेकिन इस जलवा गहनाज हो गया वो जगह जहाँ महबूब अपने नाज अंदाज की जलवा दिखाता है। नाज अंदाज की यानी कि जिसमें वो जगह जहाँ महबूब अपने नाज अंदाज की नुमाइश करता है, अपने नाज अंदाज की नुमाइश करता है। शायर इस शेर में फरमाता है, दिल की गिनती न यगानों में न बेगानों में, लेकिन इस जलवा गहना से उठता भी नहीं। शायर में फरमाता है, मैं यानी कि मेरा दिल, मैं महबूब की जलागाह में बैठा हुआ हूँ, मेरा दिल महबूब की जलागाह में बैठा हुआ है, मैं महबूब की जलागाह में बैठा हुआ है। लेकिन महबूब तो दिल की गिनती, लेकिन महबूब तो मुझे किसी खातिर में नहीं लाता। न वो मुझे अपनों में शुमार करता है, और न मैं परायों में शुमार होता हूँ। न वो मुझे यानी कि न महबूब मुझको अपनों में शुमार करता है, और न मुझको वो परायों में शुमार करता हूँ। फिर लेकिन मैं दिल के हाथों मजबूर हूँ,
لیکن میں دل کے ہاتھوں اور محبوب کے جلاگاہ میں بیٹھا ہوں، لیکن میں دل کے ہاتھوں مجبور اور میں محبوب کے جلاگاہ میں بیٹھا ہوں، میرا دل وہاں سے اٹھنے کا نام نہیں لیتا، میرا دل وہاں سے اٹھنے کا نام نہیں لیتا. یعنی کہ شاعر فرما دل کی گدی نیگان میں نے بیگان میں، لیکن اس جلاگاہ ناز سے اٹھتا بھی نہیں. شاعر کہ اگر میں محبوب کے جلاگاہ میں بیٹھا ہوں، میں محبوب کے جلاگاہ میں بیٹھا ہوں، لیکن محبوب تو مجھے کسی خاطر میں نہیں لاتا، نہ میں اپنے میں شمار ہوتا ہوں وہاں اور نہ میں بیگانوں میں شمار ہوتا ہوں. لیکن میں کیا کروں، میں دل کے ہاتھوں مجبور ہوں اور میرا دل وہاں سے اٹھنے کا نام نہیں لیتا. اگلا شعر جو اس کا ہے وہ ہے: مہربانی کو محبت نہیں کہتے اے دوست، اب مجھ سے تیری رنجش بھیجا بھی نہیں. اب مجھ سے تیری رنجش بھیجا بھی نہیں. گویا کلمہ افسوس ہائے، رنجش ہو گیا حسد، بھیجا بھی نہیں. شاعر میر تقی میر اس شعر میں فرماتے ہیں کہ اے دوست، مہربانی اور محبت دو الگ الگ چیزیں ہیں. مہربانی کچھ اور ہے اور محبت کچھ اور. اے دوست، تم نے مجھ پر مہربان ہو کر نظر ڈالے، اس کو محبت نہیں بلکہ مہربانی کہتے ہیں. اس لیے ہمارے درمیان میں جو ناراضگی ہے اس کے پیچھے یہی وجہ ہے. یعنی کہ شاعر یہاں فرماتا ہے اے دوست، مہربانی اور محبت دو الگ الگ چیزیں ہیں. اپنے دوست سے کہتا ہے مہربانی اور محبت دو الگ الگ چیزیں ہیں. مہربانی کچھ اور شے ہے اور محبت کچھ اور شے ہے. آپ نے مجھ پر مہربان ہو کر نظر ڈالی اس کو محبت نہیں بلکہ مہربانی کہتے ہیں. اس لیے ہمارے درمیان میں جو ناراضگی ہے اس کے پیچھے یہی وجہ ہے کہ آپ نے مجھ پر مہربان ہو کر نظر ڈالے، نہیں کہ محبت بری نظر آپ نے نہیں ڈالے مجھ پر. اس کا جو اگلا شعر ہے وہ ہے: ایک مدت سے تیری یاد بھی نہ آئی ہمیں، اور ہم بھول گئے تجھے ایسا بھی نہیں. ایک مدت سے تیری یاد بھی نہ آئے. شاعر یہاں فرماتے ہیں اے میرے محبوب، بہت دنوں سے میں نے آپ کو یاد نہیں کیا، آپ مجھے یاد نہیں آئے. اے میرے محبوب، بہت دنوں سے میں نے تمہیں یاد نہیں کیا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے، اور ہم بھول گئے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم تجھے بھول گئے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ ایک بار جو محبت دل میں بس جاتی ہے وہ کبھی پھر جانے والی نہیں ہوتی ہے. محبوب سے کہتا ہے ایک مدت سے تیری یاد بھی نہیں آئی ہمیں. اے میرے محبوب، بہت دنوں سے میں نے آپ کو یاد نہیں کیا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں آپ کو بھول گیا ہوں. ایسا ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ ایک بار جو محبت دل میں بس جاتی ہے وہ کبھی جانے والی نہیں ہوتی ہے. آخری شعر جو اس کا ہے وہ ہے: یہ مجموعہ احباب، یہ بزم خاموش، آج محفل میں فراق سخن آرا بھی نہیں. ہو گیا افسوس. شاعر یہاں فرماتا ہے، کیا فرماتا ہے؟ غزل کے مقطع میں، یہ غزل کا مقطع ہے، میں نے آپ کو اس میں شاعر نے اپنا تخلص بھی استعمال کیا ہے، فراق اس نے استعمال کیا ہے، گو کہ یہ مقطع ہے اس کا. غزل کے مقطع میں فراق فرماتے ہیں: آج دوستوں کی محفل میں اداسی چھائی ہوئی ہے، خاموشی ہے. اس محفل میں آج کوئی گیت، کوئی نغمہ نہیں سنایا جاتا ہے. اس محفل میں آج کوئی گیت، کوئی نغمہ نہیں سنایا جاتا ہے. وہ شاید اس لیے کہ اس مجمع میں آج شیرین موجود نہیں ہے. یعنی کہ شیرین زبان والا فراق موجود نہیں ہے. اس محفل میں آج شیرین زبان والا فراق موجود نہیں ہے. یہ محفل تو فراق جیسے شیرین زبان کے شاعروں سے باغبار بن کے رہتی تھی. یعنی کہ شاعر فرماتے ہیں اپنی تعریف کے سلسلے میں، شاعر نے یہاں کہا کہ یہ مجموعہ احباب بزم خاموش، آج محفل میں فراق سخن آرا بھی نہیں ہے. شاعر فرماتا ہے آج محفل میں ویرانی چھائی ہوئی ہے، آج دوستوں کی محفل میں ویرانی چھائی ہوئی ہے. آج یہاں کوئی گیت، کوئی نغمہ سنایا نہیں جا رہا ہے، شاید اس لیے کہ اس میں فراق جیسا شیرین زبان اور بلند مرتبہ کا شاعر موجود نہیں ہے. آج سب دوست خاموش ہے، اس لیے آج سب دوست خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. ایسی محفلیں تو فراق جیسے شیرین زبان والے شاعر سے ہی باغبار بن کے رہتی ہیں. مجھے امید ہے آپ کو یہ اشعار سمجھ میں آئے ہوں گے. آپ فراق کے یعنی کہ جو اس کی دوسری غزل ہے یہ آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی. اب ہم انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.